पॉइंट कई ए क्रॉस ए, मतलब ए मल्टीप्लाई ए, मग सर गे नियो मैट्रिक्स थे और टू टाइम ए मल्टीप्लाई को लीनो, मतलब दारे चे मंग बदा मैट्रिक्स टू टाइम मल्टीप्लाई को, यानी ए बा ए सरा मल्टीप्लाई को राजू सोल्यूशन था ऑलरेडी दे मीन्स के प्रोडक्ट दे और प्रोडक्ट मंग बार बार था उसका रिपीट करे दे रिवाइज करे दे, उम्मीद लरम से इंशाल्लाह के बता उसका समसलन ने भी राजू मंग सरा ए क्रॉस ए नो मंग सरा मैट्रिक्स ए था टू टाइम बदलता मल्टीप्लाई को वन वन ज़ीरो ज़ीरो और अगेन मैट्रिक्स ए वन वन ज़ीरो ज़ीरो ठीक शो वो समंगा ऑलरेडी देखे उमंग सको मल्टीप्लिकेशन बको यदि दोनों प्रोडक्ट बा मालूम हो उमंग सब मैट्रिक्स पाम के राशि ठीक शो प्रोडक्ट के मंग सकार को चिकल मैट्रिक्स मंग मल्टीप्लाई को मंगा मंग सरा आगा जोड़ पैटर्न आगा मेथड दे पाग बांधी बांधी दा मंग मल्टीप्लाई को हाँ द पास मैट्रिक्स रो तो सुगोरे दा बज द सेकंड मैट्रिक्स पास कालम सा अगेन सेकंड कालम सा मल्टीप्लाई को दगा शान बज ब्या सेकंड रो द सेकंड मैट्रिक्स पास कालम अगेन सेकंड कालम सरा ठीक शो हाँ राजू पास रोला वन वन जा प्लस सेकंड एलिमेंट से मल्टीप्लाई शी वन क्रॉस ज़ीरो ठीक शो फर्स्ट रो द फर्स्ट कॉलम सा मल्टीप्लिकेशन शो उस बार अगेन फर्स्ट रो सेकंड कॉलम सा मल्टीप्लिकेशन की वन क्रॉस वन प्लस सेकंड एलिमेंट बा सेकंड सरा वन क्रॉस ज़ीरो तसो कतल द फर्स्ट रो द्वान कॉलम सरा मंग प्रोडक्ट मालूम को उस बा सेकंड रो तराजू सेकंड रो क्यों गो रही ज़ीरो क्रॉस वन प्लस और बिया ज़ीरो क्रॉस ज़ीरो सेकंड रो पास कॉलम सा अगेन सेकंड कॉलम सा उस मल्टीप्लाई को ज़ीरो क्रॉस वन प्लस ज़ीरो क्रॉस ज़ीरो ठीक शो उस बे सिंपल दे मीन्स के चिकम प्रोडक्ट दे और बे एडिशन दे आबो को वन क्रॉस वन मतलब वन और ज़ीरो सर चाहिए वन मल्टीप्लाई शी ज़ीरो देना राशी वन वन प्लस ज़ीरो और देना उमंग सर राशि ज़ीरो प्लस ज़ीरो और देना राशि ज़ीरो प्लस ज़ीरो देना उमंग सरा राशि वन वन ज़ीरो ज़ीरो दामंग सरा ले ए क्रॉस ए दामंग ना रिक्वायर्ड दामंग ना वक्तों ने मंगा ना दुआना मल्टीप्लाई कर और अगेन उमंग सर मैट्रिक्स रा ले चाह दे अगेन वन वन ज़ीरो ज़ीरो दस अंक से शो रिजल्ट शो ठीक शो सिंपल ले सादा प्रोडक्ट दे बाकी तासुबा ये दोनों प्रोडक्ट बवाले यो मैट्रिक्स लड़के टू टाइम बे मल्टीप्लाई कई राजूस मंग नेक्स्ट क्वेश्चन था नेक्स्ट क्वेश्चन के सवई एफ ए गिवन यो मैट्रिक्स थे और दगाशान बी एनदर यो मैट्रिक्स थे मतलब दमंग ना वही इज ए बी इक्वल टू बी ए को तास याद भी मंग कमोटेट ला वे ले आ खबर दल तक कही कहना दु वही चिदा ए बी इक्वल दे द बी ए दामंग ना दाओ मंग शोकू च आया दा सॉरी दाओ मंगा मालूम हो ची आया दे दा रिजल्ट इक्वल राजी क न राजी नो दे बार अमंग सकार को पहला बा मंग ए बी मल्टीप्लाई को और ब्या बी ए बा मल्टीप्लाई को रिजल्ट बे गुरु ची आया दे दे रिजल्ट मंग सरा सेम राजी क न राजी मतलब इक्वल राजी क न राजी दे बार अमंग ऑलरेडी कमोटेट हो ला वे ले पाए के होमंग सरा दान न होड़ के दिला ठीक शो हो बाहर के मंग ट्राई को चमंग सफर रिजल्ट के सरा जी उस मंग सरा गेवन हाँ क्वेश्चन नंबर सेवन गेवन के मंग सरा मैट्रिस इज दी ए दे यो माइनस टू थ्री टू माइनस वन और बल्ले और मैट्रिक्स थे मंग सरा बी वन माइनस वन टू फोर द दो मैट्रिस दे मंग सरा नुमंग था रिक्वायर्ड के कैसे हुए चे मंग सरा दा मंग नवाड़ चे आया दा इक्वल दी कहने दी दा उमंगा चिक्को हुए सो इज दा मंग ना वाड़ी
سلوشن ترازو اوس به مونږ چیک کو چې آیا د دوه رزلټ سیم راځي یا نه راځي. پہلا مونږ روانو سلوشن کې اے او بی با مونږه ملٹیپلائی کو. اے میٹرکس ہمشتا بی ہمشتا مائنس ٹو تھری ٹو مائنس ون ملٹیپلائی میٹرکس بی ون مائنس ون ٹو فور. سو یہ دونوں میٹرسز بنگا پروڈکٹ والو پاگا طریقہ باندھے مائنس ٹو براشی او پلس سکس براشی او دا اگین سیکنڈ کالم سے شی نو پلس ٹو بچی سکے مائنس مائنس ملٹیپلائی شی نو پلس شی او پلس تھری فور زا ٹویلو را لے. ٹھیک شو. ہاں دا فسٹ رو دوڑ کالم سا پروڈکٹ منگ معلوم کو. اس دا سیکنڈ رو با منگ دا شانتی دوڑ کالم سرا ملٹیپیکیشن کو. ٹو ون زا ٹو او دا مائنس یا پلس ہے نو مائنس ٹو را لے اگین مائنس ٹو او مائنس فور. ٹھیک شو. دینا منگ سراشی فور دینا براشی فورٹین او دینا براشی زیرو او دینا براشی مائنس سکس. سمپل پروڈکٹ دے. ہاں لٹ سے دل منگ یہ اکویشن نمبر ہو کو جب منگتا یاد بھی اے بی منگا معلوم کو. اس رازو منگا بی اے تھا نو بی اے اور منگ میٹرکس بی پہلے وہ لکھو اور میٹرکس اے با بعد کی وہ لکھو. ٹھیک دا زکا چار لڑی منگ کموٹیٹ اولا ویلی دا آغا پائے کے منگا پہلا یو پروڈکٹ لو او بیا غسو کو ریپیٹ کو ریوائز کو ہائے کہ میٹرکس چکم رست بھی غم مخ کرا لو چکم مخ کی ویغا رست بولو. ہاں میٹرکس بی منگ سرشتا ون مائنس ون ٹو فور او میٹرکس اے منگ سرا دے مائنس ٹو تھری ٹو مائنس ون. ددی منگ سو کو سادہ پروڈکٹ بے والو مائنس ٹو براشی او مائنس ٹو را لے اگین سیکنڈ کالم سا تھری او مائنس مائنس پلس ون. سمپل پروڈکٹ دے آلریڈی منگ بار بار پدے ایکسرسائز کے پروڈکٹ کو. ہاں وز دا سیکنڈ رو بدا شانتی منگا پروڈکٹ والو دوانو کالم سرا نو بشی مائنس فور پلس ایٹ اگین سیکنڈ کالم سا ٹو تھری زا سکس او مائنس فور براشی دینا منگ سراشی مائنس فور دینا براشی فور دینا براشی فور دینا براشی ٹو. دامنگا دا بی اے پروڈکٹ معلوم کر لیٹ سے دل منگا اکویشن نمبر ٹو ورکو. اس کو ریفرم اکویشن اکویشن ون اینڈ ٹو وہ گو رہی دونوں ریزلٹ ڈفرینٹ دے منگ وے ریشو چی اکویشن ون ناٹ ایکول ٹو اکویشن ٹو یا منگ دام ویلے شو چے کہ اے بی ناٹ ایکول ٹو بی اے دام نو وختو چے آیا دا ایکول لے دی رزلٹ منگ سرا سیم راضی کہ نہ راضی نو منگ دا چیک کو چے دی رزلٹ منگ سرا ایکول نہ راضی. ٹھیک شو. ہاں ہاں سمپل پروڈکٹ دے دوانو پروڈکٹ منگ واغستو منگ راضو بل کوشچن تا امید لرم دیکھ بس مسئلہ نہیں. کوشچن نمبر ایٹ ایٹ تاسو گورے بک کے تاثر بکی آئے کہ منگ میٹرسز راکڑی دی اے بی اینڈ سی خواہ کے منگ تو ہوئے دین پائنٹ اے انٹو بی انٹو سی اینڈ اے بریکٹ بی انٹو سی تاستا یاد بھی دا کم پراپرٹی دا لڑی کم اللہ دا لامنگ سرا ایسوسیٹ اولا دا آپ ملٹیپیکیشن سادہ پروڈکٹ دے پکی خواہ ایسوسیٹ اولا پہ اپلائی شوے دا بیا پارٹ ون کیوں گو رہی چمنگ سرا اما خبر دا چما دا پائنٹ کئی پارٹ ٹو کیوں گو رہی ڈٹرمائن ویدر اے انٹو بی بریکٹ انٹو سی ایکول ٹو اے بریکٹ بی انٹو سی وہ دا چیک کہ آیا دی دوان رزلٹ منگ سرا سیم راضی کہ نہ راضی دا منگ آلریڈی چیک کرے ایسوسیٹ او پراپرٹی سکی گی ہولڈ کی گیل تھا پا میٹریسز کے پا پروڈکٹ پام کے. ٹھیک شو منگ بے بیا معلوم خیر دے اور تھرڈ کے وہ دا انٹرپریٹ وچ لا آپ ملٹیپیکیشن دس رزلٹ شو نو وہ دا کما پراپرٹی شو کئی نو ہوتا اس ماں پہلے ہم ویل چدا ایسوسیٹ او لا دا ہو منگ با باری باری او یو سٹیپ کو نو منگا کوشچن نمبر ایٹ تزو کوشچن نمبر
एट के बंग सारा मैट्रिक्स इज दी गिवन यादे मैट्रिक्स ए ए के मंग सारा माइनस वन वन बी मैट्रिक्स ते मंग सारा अरो मैट्रिक्स ते वन माइनस टू और सी बल्ले मैट्रिक्स ते थ्री वन माइनस वन टू देखे मंग थ्री पार्ट्स द्रे पार्ट्स या बंग द्रे वाणा मालूम मालूम बारी बारी हाँ पार्ट वन के मंग तवे चे पॉइंट ए बी ब्रैकेट इन टू सी एंड ब्यावे चे ए ब्रैकेट बी इन टू सी द मालूम उल्ली द पॉइंट कहुल्ली हाँ पार्ट सेकंड के मंग तवे का ना चे आया द डिटरमाइन चे ए बी इन टू सी इक्वल टू ए ब्रैकेट बी इन टू सी चे आया दी द्वान रिजल्ट मंग सारा इक्वल राजी कन राजी डिटरमाइन नो आर दा मंग चिकड़े मु मंग दास पदे बाय ट्राई कड़े प्रोडक्ट पाम के आए होल्ड कहो खुदा मंग मालूम नो दाबा इक्वल के राजी और लास्ट चेक मदा आए के आवाद के राजी चिदा कम लाश हो के मंग दा लड़ी पता चिदा एसोसिएट हो लादा हाँ एसोसिएट हो लादा हाँ आप मल्टीप्लिकेशन देखा जो प्रोडक्ट दे भाई का ना मल्टी मल्टीप्लिकेशन दावा लड़ी मंगलता लड़ी तुम चिदा मल्टीप्लिकेशन दे खुद राजू पहला सल्यूशन था नंबर पार्ट वन टू करे पार्ट थ्री हुमाता उस अल्लू जिदा एसोसिएट हो लादा होता सिंपल ऊ बली के जिदा एसोसिएट हो लादा आप मल्टीप्लिकेशन हाँ मंगरलू पार्ट वन ए बी इंटू सी एंड ए इंटू बी सी देखिए बस पहला दारा वालम ए द ब्रैकेट की दी सी ब्रैकेट ना बाहर दे ब्रैकेट बस वालम देखिए बस सिर्फ बस सिंपल मैट्रिसेस पुट कम मैट्रिक्स ए मंग तो गोर मंग सर अष्टा माइनस वन वन और बी मंग सरा मैट्रिक्स थे वन माइनस टू ब्रैकेट क्लोज सी मंग से ओबल मैट्रिक्स तेलता देखा चाहता ब्रैकेट ना बाहर देना मंग बाहर उली को थ्री वन माइनस वन टू ठीक शो बाट मसरूल मंग तो कम ब्रैकेट की वी पहला उमंग दागे ऑपरेशन बाई की को प्रोडक्ट हुई प्लस माइनस चार से भी आवा मंगा ब्रैकेट के पहला साल को नो दे मीन्स के उमंग प्रोडक्ट हुआ लू हाँ देखिए उगो रही ना देखे टू रूज दी और देखे टू कॉलम दी दे प्रोडक्ट मंग आख लू नो देखे वन एलिमेंट्स दे वाले कॉलम के वन एलिमेंट है सिंपल मल्टीप्लिकेशन बो को माइनस वन हाँ वह देखे बल एलिमेंट्स तनो नदाब हम दागा रंगे प्री लू बल कॉलम तब बोलू आधा दे माइनस वन और माइनस टू नदा प्लस टू रा ले ठीक शो फर्स्ट रो के सिंगल एलिमेंट नो द्वान कॉलम सरा मल्टीप्लाई शो उस सेकंड रो तराजू सेकंड रो बहुम द्वान कालम सरा मल्टीप्लाई को सिंगल सिंगल एलिमेंट्स दी सिंपल मल्टीप्लिकेशन दे ओब को वन वन जा वन और दावा से वन माइनस टू बराश और सी मैट्रिक्स ब वापस मोगा शांति तीसरा अखबल जैराश उस बदी दोनों प्रोडक्ट वाख लू सिंपल फर्स्ट रो फर्स्ट कालम सेकंड कालम दावा शांति माइनस थ्री हाँ माइनस थ्री और प्लस में माइनस टू बराशी देखा चाह प्लस माइनस जान सारा कैंसिल को दावाशी माइनस वन और प्लस टू टू जा फोर बस सेकंड रो तराजू थ्री वन जा थ्री और प्लस बराशी हाँ बस अलत सेकंड कॉलम सा मल्टीप्लाई को वन वन जा वन और माइनस फोर राले देना मंग सराशी माइनस फाइव देना वराशी थ्री देना वराशी फाइव देना वराशी माइनस थ्री दामंग सराले ए बी सी दा सिर्फ मालूम दी होते बस नंबर रखम दा माता पा पार्ट टू की ब्या पकार राजी देखा जाऊ शिक कह चिदा दी रिजल्ट मंग सरा सेम राजी कन राजी नो नाउ जब वाहम ए बी दामे ब्रैकेट के उस एल ता ब्रैकेट
نہ باہر دلا او بریکٹ نہ باہر لکھو آگے کی منگسر دی مائنس ون ون او بریکٹ بی اینڈ سی با بریکٹ کی واخلو ون مائنس ٹو او دا منگسرا سی او میٹرکس تھے تھری ون مائنس ون ٹو بریکٹ کلوز دا پخل زیراشی مائنس ون ون او دا بریکٹ والا با ملٹی پلائی کو حدا دیکھو گو رہے منگ سرا سنگل رو دا سنگل رو دا ملٹیپلیکیشن بس صرف دیا روشی دا براشی منگ سرا تری ون زا تری او پلس ٹو شو دا دے سرا او دا دے سرا ہاں دے رو دے کالم سو شو آگے سرا دے دا بشی منگ سرا ون ون زا ون او دا بشی مائنس فور براشی ٹھیک شو ہاں دینا منگ سرا راشی دا پخپل زے دا وشی منگ سرا پائپ او مائنس تھری دیکھا چاہ رو میٹرکس تھا کنورٹ سے دیکھا چاہے کہ سنگل رو پس میٹرکس تو گو رہے اس بعد ہی ملٹیپلیکیشن کو منگا یہ تو گو رہے دیکھے اس اگو رہے منگ سرا ٹو روز دی آئی کے ٹو کالمز دی نو دا مائنس فائف او دا باقی سے ملٹیپلائی شی پلس تھری بشی دیکھا چاہے سنگل سنگل ایلیمنٹ لے آر یو کالم کے ہاں فائف ون زا فائف او مائنس تھری داما سرا اے بریکٹ بی انٹو سی رائے لیٹس سے دما ایکویشن ٹو آر کو دا ہو منگا سمپل ڈیویل چی دا معلوم کئی پائن کئی نو منگا پائن کر پار ٹو کیوں گورے پار ٹو کیوں چی آیا دی دوان ریزلٹ سیم راضی کن راضی نو دس منگ ویلے شو نو چی منگ پار ٹو کیوں با منگو آئیو کنا چی منگ سرا سدی منگ سرا اے b into c equal to a bracket b into c دا equal دی دا سشو ویریفائی شو مطلب یہ دوان ریزلٹ منگ سرا ایکول را لے ٹھیک شو پر تھرڈ پارٹ کیا لڑتا سو ما ویلی چی دا ایسوسیٹیو لا آپ ملٹیپیکیشن دا صرف دا تپوس کے چی دے کے کم لا دا انٹرپریٹ کئی کا نا نو آگے کے بتا سمپل لکھے چی دا ایسوسیٹیو لا دا آپ ملٹیپیکیشن ٹھیک شو دا استا سو کوشچن نمبر ایٹ ٹھیک دا تاسو ته مونږ هوم ورک درکو خدا هوم ورک به تاسو مونږ ته په پیج باندې واپس واتساپ کوئ تاسو به ټرای وکئ مونږ میٹریسز بوالی او تاسو به خپل ټرای وکئ چې تاسو چې دې دوه اسوسیټیو لا به تاسو چیک کئ یعنی تھری میٹرسز بوارے ادا پہ ہولڈ کے چی آیا دا تاسو تا ریزلٹ سیم راضی کن راضی متاثر سو شو ہوم ورک شو ادا بتاسو منگتا پہ پیج باندھے رسین کوئی پہ واٹس اپ باندھے نو امید لرم ان شاء اللہ تاسو کم ٹاپک ننو شو پائے بتاسو کلیئر یہ اور تاسو پہ فل پریکٹس کولے شے تھینک یو